अस्सलामुअलैकुम। कराची वालों ने किया पीएसएल का बायकॉट, ग्राउंड रहा पूरा खाली। क्या आप भी अपने फलस्तीनी भाइयों को शहीद करने में शामिल हैं? क्या आप इसराइल को फंडिंग कर रहे हैं? क्या किसी भी चीज़ का बायकॉट करने के लिए ये ज़रूरी है कि हम उस कंपनी की इमलाक को नुकसान पहुँचाएँ, जलाओ गिराव करें या तोड़फोड़ करें? तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। कराची की आवाम ने किया पीएसएल का बायकॉट। जी हाँ, ग्राउंड रहा पूरी तरह खाली और कराची वालों ने ये साबित किया कि हम अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ हैं। और इस पीएसएल के बायकॉट के अंदर कराची वालों ने अपना भरपूर किरदार अदा किया। और इसके अंदर एक चीज़ और मैं आपको बताऊं, इस बायकॉट करने के अंदर पाकिस्तान की तमाम तर ताजिर तंजीमें, खास तौर पे कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन की दोनों यूनियन ने अपना अहम किरदार अदा किया। और भी जो ताजिर तंजीमें, उन्होंने पीएसएल का मुकम्मल बायकॉट की एक कैंपेन चलाई कि वो तमाम कंपनियां जो इसराइल को डायरेक्ट इनडायरेक्ट फंडिंग करती हैं, अब तक ये कंपनीज पीएसएल के स्पॉन्सर करेंगी, कराची की आवाम इनका बायकॉट करेगी। और कराची वालों ने ये साबित किया। पूरा ग्राउंड, लोगों ने देखा, पूरा ग्राउंड खाली रहा। पीएसएल का मुकम्मल तौर पर बायकॉट किया। कराची की आवाम हरगिज ये नहीं चाहती कि क्रिकेट जो है वो दूर हो, क्रिकेट खत्म हो, लेकिन जब हुकूमत इस तरह का तर्ज अमल इख्तियार करे, इन कंपनियों की स्पॉन्सरशिप पीएसएल के अंदर दाखिल करेगी, तो कराची वाले तो उसका बायकॉट करेंगे, बिल्कुल करेंगे। और साबित किया आने वाले वक्तों में भी, अगर मुस्तकबिल में भी ये कंपनी अगर पीएसएल के अंदर रही, पीएसएल को स्पॉन्सर किया, तो कराची वाले इसका बायकॉट दोबारा करेंगे, बिल्कुल करेंगे। अब ये रियासत का काम है, अब ये काम हुकूमत पाकिस्तान का है, चेयरमैन पीसीबी का है कि वो पीएसएल के अंदर इन स्पॉन्सर कंपनियों को हटाते हैं या नहीं हटाते। वहीं अगर देखा जाए तो कुछ लोग सोशल मीडिया पे आके ये बोल रहे हैं, कुछ इस तरह के बयानात दे रहे हैं कि हमें बायकॉट नहीं करना चाहिए, हमें क्रिकेट को फरोग देना चाहिए, क्रिकेट खत्म हो जाएगा। तो उनको मेरा ये सिर्फ इतना सा जवाब है, अगर क्रिकेट खत्म होता है तो हो जाए, हमारे लिए क्रिकेट ज़रूरी नहीं है। ठीक है, इस कौम के लिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे मुसलमान भाई हैं जिन्हें इसराइल शहीद कर रहा है। अगर हुकूमत ये इतना सा स्टेप ले लेती, वो तमाम मसनूआत जो कि इसराइल को डायरेक्ट इनडायरेक्ट सपोर्ट कर रहे हैं, उसको फंड कर रहे हैं, अगर वो स्पॉन्सरशिप से हटा देती, तो यही कराची वाले ये साबित करते हैं कि वो क्रिकेट से कितनी मोहब्बत करते हैं। लेकिन हुकूमत ने ये काम नहीं किया। वो तमाम तर स्पॉन्सर्स मौजूद रहे, उनके निशान, उनके स्टिकर्स हमारे खिलाड़ियों की वर्दियों के ऊपर नजर आए, तो कराची वालों ने इसका बिल्कुल बायकॉट किया और बायकॉट करना चाहिए। रही बात क्रिकेट की, तो हमारे मुल्क के अंदर क्रिकेट का क्या मेयार है, किस तरह क्रिकेट टीम सेलेक्ट होती है, कौन सेलेक्ट करता है, तो इसके ऊपर तो एक अलग पूरा प्रोग्राम बन जाएगा। वो इंशाल्लाह बहुत जल्द एक प्रोग्राम क्रिकेट टीम के ऊपर भी हम बना लेंगे। अगर देखा जाए इसराइली मसनूआत की बायकॉट का, कहीं आप भी इसराइल को फंडिंग तो नहीं कर रहे कि आप अपने फ़लस्तीनी भाइयों की शहादत जो हो रही है उसके अंदर डायरेक्ट इनडायरेक्ट इसराइल को सपोर्ट तो नहीं कर रहे? बायकॉट हम किस तरह कर रहे हैं? ऐसा नहीं है कि बायकॉट नहीं हो रहा, बायकॉट हो रहा है, लेकिन बहुत मुख्तसर हो रहा है। आप पूरे पाकिस्तान, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान बहुत बड़ा है, आप पाकिस्तान को रहने दीजिए, जिस जगह आप रह रहे हैं उस शहर को भी रहने दें, लेकिन जहाँ आप रह रहे हैं वो इलाका, वो स्ट्रीट, वो ब्लॉक, वो गली, वो कंपाउंड, जहाँ आप रह रहे हैं, जहाँ आपकी रिहाइश है, आप अगर अपने आसपास अगर नज़र डालें, मैं फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पे इतना कहता हूँ कि अगर 100 दुकानें वहाँ मौजूद हैं, तो उन 100 दुकानों में बामुश्किल 10 दुकानें ऐसी होंगी जहाँ बायकॉट आपको नज़र आएगा। बाकी 90 दुकानों पे जो साइन बोर्ड आपको नज़र आएंगे, जो वहाँ पे अशिया नज़र आएंगी, वो उन्हीं मसनूआत की हैं जो इसराइल को फंडिंग कर रही हैं। तो ये काम आपका और हमारा, हम सबका है। हम जाके बिना किसी चीज़ को नुकसान पहुँचाइए। याद रखें, किसी भी चीज़ को नुकसान पहुँचाना हमारा काम नहीं है। नुकसान पहुँचाना, तोड़फोड़ करना, ये किसी भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी का काम नहीं। हम वहाँ जाके उनको ये बता सकते हैं कि आप ये जो मसनूआत यहाँ बेच रहे हैं, जो फरोख्त कर रहे हैं, ये हमारे फ़लस्तीनी भाइयों की शहादत का जरिया है। इनसे जो आप ये अशिया खरीद रहे हैं, हमें काम ये करना चाहिए कि हम जाके उन दुकानदारों को बताएं, वहाँ एक कैंपेन चलाएं। तो ये काम करना चाहिए ना। मगर आसपास अगर एक छोटा सा स्टॉल ले लें, सब जगह ये चीज़ें फरोख्त हो रही हैं, तो हमें काम ये करना चाहिए कि हम जाके उन दुकानदारों को बताएं। बिल्कुल इसी तरह परसों एक वाकया होता है रावलपिंडी के अंदर, एक हमारे जज्बाती भाई KFC के अंदर दाखिल होते हैं, तोड़फोड़ करते हैं। अब जज्बात के अंदर आ जाता है, बिल्कुल सबके अपने अपने जज्बात हैं। जब हम वो वीडियोस देखते हैं अपने फ़लस्तीनी भाइयों की, किस तरह इसराइल मासूम बच्चों को शहीद कर रहा है, तो बच्चे हम सबके हैं। जब हम ये तस्वुर करते हैं तो दिल जो है वो खून के आंसू रो पड़ता है, जज्बात सबके जागते हैं, दिल करता है कि मार दो, ख़त्म कर दो।
لیکن جذبات کو ہمیں قابو پانا ہے. ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے عوام کو آگاہی فراہم کرنی ہے. ویڈیو کے اندر اگر ہم یہ دیکھیں جو بھائی اس KFC کے اندر گئے تھے وہاں خواتین بھی تھیں, بچے بھی تھے, اب وہ توڑ پھوڑ کر رہے تھے, مغلظات بک رہے تھے, تو اس کا تاثر کیا جائے گا. اس کے برعکس ایک کام یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جس جگہ آپ گئے KFC, میکڈونلڈ, مارٹ, ان مارٹوں کے باہر آپ بڑی بڑی ایک اسکرین لگائیں. میں ایک آپ کو رائے دے رہا ہوں, ہمیں یہ کرنا چاہیے ہم سب کو, جتنے بھی بڑے بڑے مارٹس ہیں, میکڈونلڈ ہے, KFC ہے, اور بھی جو بہت ساری مصنوعات ہیں, نیسلے ہو گئی, جو ان کو فنڈنگ کر دی, ان تمام تر جو ان کے برانڈس ہیں, ان کے آؤٹ لیٹس ہیں, ان کے باہر ہم بڑی بڑی اسکرین لگائیں. وہاں جا کے وہ ویڈیوز لگائیں جو فلسطینی بچے شہید ہو رہے ہیں, وہ آگاہی مہم ہم ایک اسٹارٹ کریں تاکہ جو لوگ وہاں خریدنے آ رہے ہیں وہ یہ چیزیں دیکھیں. جب پاکستانی عوام ان چیزوں کا مستقل کنفرم بائیکاٹ کر دے گی تو یہ تمام چیزیں اپنی موت آپ مر جائیں گی. یہ سب خود ہی ختم ہو جائیں گے نا. جب ان سے کوئی چیز خریدے گا ہی نہیں, جب ہماری عوام ان سے کسی قسم کی کوئی چیز لے گی نہیں, تو یہ کمپنیاں اپنی موت آپ مر جائیں گی. تو ہمارا کام آئین و قانون کے دائرے میں رہ کے ریاست کے اندر کسی بھی چیز کو, کسی بھی املاک کو نقصان پہنچائے بنا ہمیں اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کرانا چاہیے. ایک کیمپین پورے پاکستان کو اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کی چلانی چاہیے. کچھ لوگ آگے میڈیا پہ یہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ اسرائیلی پروڈکٹ نہیں ہے, آپ بائیکاٹ غلط کر رہے ہیں, بڑی بڑی کیمپینیں چلا رہے ہیں. تو میرے بھائی, ہم پاکستانی اچھی طرح جانتے ہیں یہ مصنوعات کن کی ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہ میڈ بائی اسرائیل نہیں ہے. اگر آپ کسی بھی کمپنی کو دیکھیں تو پاکستان کے اندر بہت کم ایک دو چیزیں ہوں گی جن کے اوپر میڈ بائی اسرائیل ہوگا, یا شاید وہ بھی نہ ہو. یہ کمپنی ہمیں معلوم ہے اسرائیل کی نہیں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں اسرائیل کی نہیں ہے, امریکہ کی ہے. تو بھائی اس وقت اسرائیل کا سب سے بڑا فنڈر کون ہے؟ اسرائیل کے اوپر ہاتھ کس کا ہے؟ اسرائیل کس کی سپورٹ پہ ہمارے مسلمان بھائیوں کو شہید کر رہا ہے؟ تو ہمیں ان تمام چیزوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اور وہ لوگ بھی کان کھول کے اچھی طرح سن لیں جو آ کے لوگوں کو بیکار ہیں, بھڑکا رہے ہیں کہ بائیکاٹ کیوں کر رہے ہو, یہ تو اسرائیل کی نہیں ہے, یہ امریکہ کی اس کی ہے. تو بھائی جو لوگ ڈائریکٹ انڈائریکٹ اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں, اسرائیل کی فنڈنگ کر رہے ہیں, اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں, ان تمام کمپنیوں کا پاکستانی عوام بھرپور بائیکاٹ کرے گی. اور انشاءاللہ بہت جلد ایک بھرپور کیمپین بھی شروع ہوگی پورے پاکستان کے اندر, پرامن تحریک. اور جیسا کہ ہو بھی رہی ہے, بہت ساری سیاسی جماعتیں, مذہبی جماعتیں پاکستان کے اندر اسرائیلی مصنوعات کی بائیکاٹ کی کیمپین چلا رہی ہیں. اور اب تو چونکہ پاکستان کے تمام علماء کرام نے, بہت اچھی بات ہے کہ ساتھ بیٹھ کے فتویٰ بھی جاری کر, جہاد کے حوالے سے بھی علماء کرام نے فتویٰ جاری کر دیا. اب یہ تو ریاست کا کام ہے کہ وہ کیا اعلان کرتی ہے, اس پہ عمل درآمد کس طرح کرتی ہے. اور اسرائیلی مصنوعات کی بائیکاٹ کے حوالے سے بھی تمام مکاتب فکر کے علماء نے فتویٰ جاری کر دیا ہے. تو اب کسی چیز کو کوئی وضاحت دینے کی یا آ کے کسی کا حمایت بننے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. ڈائریکٹ انڈائریکٹ کسی بھی قسم سے اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں تو پاکستانی عوام اس کا بائیکاٹ کرے گی, بالکل کرے گی.